नाज़रीन, ये वो बच्चा है 9 से 10 साल का है जो शाही मेवे बेचता है और माँ के लिए रोटी कमा के आता है। ये लोग बस स्टैंड के वेटिंग रूम में रह रहे हैं, 1 महीना हो गया है। बेसिकली बिलोंग करती है एबटाबाद से, लाहौर आई है। यहाँ लाहौर आपको आए हुए 1 माह हो गया। जी मैं मजदूरी मैंने बोला इधर आके मजदूरी करूँगी कि कमरा लेके किराए पे रहूँ। शोहर कहाँ है? एबटाबाद में। एबटाबाद में। उसने घर से निकाल दिया? जी, क्यों घर से निकाला? बस मैंने छोड़ दिया, मारता पीटता था तो। कोई रोकता तो नहीं है कि यहाँ क्यों सो रहे हो? या नहीं आपकी सास भी आपको मारती? सास मारती नहीं थी, गालियाँ निकालती थी। होता अब 1 माह हो गए, आपने बच्चों का खैर खबर नहीं, नहीं याद भी नहीं आई? याद तो मैं सुबह भी रो रही थी, याद किसको नहीं आती, माँ तो फिर माँ ही होती। कैसी माँ है? आपने भाइयों के कहने पे बच्चे लिख दिए कि मैं नहीं मिलूँगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया मिर्ज़ा। खुश आमदीद कहूँगी इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ जो ख़ातून बैठी है बेसिकली बिलोंग करती है एबटाबाद से, लाहौर आई है। बच्चा भी है और इस वक्त एक स्टैंड पर मौजूद है। इसके स्टैंड पे आप कहें कि उसके वेटिंग रूम में मौजूद है। कहाँ से आई है? इसने बताया कि एबटाबाद से। क्यों आई है? अब मामला ये है, सवाल ये खड़ा होता है कि क्यों आई है, क्या वजह है, और अगर आई भी है होने के लिए तो वापस क्यों नहीं गई? 1 माह गालिबन हो गए, यहाँ की होके रह गई। घर वाले कहाँ हैं? इसका बैकग्राउंड क्या है, सारा पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? मेरा नाम सायरा बानो है। सायरा सायरा बानो है। सायरा बानो। ये क्या उम्र है आपकी? 36-37 साल हो गए। अच्छा, कितने बच्चे हैं? एक बेटा है, सिर्फ एक बेटा? 2 और 3 है बेटे मेरे। 3 बच्चे। थोड़ा सा ऊंचा बोलें, आपकी मेहरबानी, मुझे नहीं समझ आ रहा। अच्छा, 3 बच्चे हैं, एक ये है, 2 और कहाँ गए? और एबटाबाद में। एबटाबाद में है। यहाँ लाहौर आपको आए हुए 1 माह हो गया। जी मैं मजदूरी मैंने बोला इधर आके मजदूरी करूँगी कि कमरा लेके किराए पे रहूँगी। तो बाकी बच्चे क्यों नहीं है आपके साथ? आप अकेली 2 लोग? दिए हाँ? वो उसने नहीं दिए। नहीं दिए? किसने नहीं दिए? शोहर कहाँ है? एबटाबाद में। एबटाबाद में। उसने घर से निकाल दिया? जी, क्यों घर से निकाला? बस मैंने छोड़ दिया, मारता पीटता था तो खर्चा नहीं देता था। मारता पीटता था, छोड़ दिया। और नशा वगैरह करता था? क्या मसला? नहीं नशा नहीं करता। नशा नहीं करता? क्या कमाने का उसका जरिया क्या था? बस उसको जैसे अम्मी कहती थी ना वैसे करता था। तो वो 2 बच्चे और बड़े हैं? हाँ, कितनी उम्र के हैं? एक 17 साल का हो गया, 18 साल। 17-18 साल। पढ़ते हैं या कमाते हैं? पढ़ते हैं, कौन सी क्लास में? 8वीं 9वीं में पढ़ते हैं। 8वीं 9वीं में। तो जब आपको घर से निकाला तो उन बच्चों ने नहीं कहा कि आप बड़े बच्चे हैं, हम भी अपनी माँ के साथ जाते हैं, हम नहीं रहते? या उन्होंने बाप को नहीं रोका कि क्यों? उन्होंने उनको मना किया था, डराया हुआ था। आपके शोहर ने डराया? मेरी सास ने। सास ने? सास भी जुल्म करती थी आप? ये कितना अरसा हो गया शादी को? लड़ाई शड़ाई करती थी। यही कोई 17-18 साल हुए। 17-18 साल जितना टाइम गुजारा है मार पीट के? ये मार पीटा? 18 साल मारता पीटा? ये क्यों, ज़हनी मरीज था? क्या मसला था? नहीं ऐसे ही माँ के कहने पे। किस किस बात पे मारता था? शक करता था या किसी चीज़ की डिमांड करती थी? क्यों मारता? बस मैं कहीं जाती कहीं उसकी माँ को कभी बताती नहीं, वो घर पे नहीं होती थी तो इसलिए। आप कोई गलत काम तो नहीं करते? नहीं मुझे रब की ज़ात ऐसा काम ना कराए मेरे से। यहाँ आप 1 माह से रह रही हैं, खारी पीरी कैसे? ये बेचारा करता है, शाही में बेचता है तो उससे गुजारा करता ये बेचता है? है। आपका हौसला बढ़ता? क्या उम्र है इसकी? ये अभी 10वें साल में लगे। 10वें साल में आपका हौसला बढ़ता है कि मेरा छोटा बेटा शाही मेवे मैं बेचे? तो इसको पढ़ाने लिखाने के लिए मैंने बोला इसको पढ़ाऊँ लिखाऊँगी। आपका ये हौसला नहीं पड़ता कि मैं इसको कहूँ कि तुम नहीं, तुम्हारी उम्र नहीं है, मैं जो करती हूँ आप बेच? कहती है अगर मैं मांगूँ तो मांगने वाला काम मैं नहीं करती हूँ, तो ये मैं कहती हूँ कि इज़्ज़त के साथ बस ये बेच ले तो फिर ये सही है। ये तो अब क्या फिर वापस नहीं जाना है एबटाबाद? फिर चली जाऊँगी। वो तो आपको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, वो नहीं रखेंगे? और 2 तो नहीं जा रही हूँ। कोई रोकता तो नहीं है कि यहाँ क्यों सो रहे हो या नहीं यहीं पे रह रहे हो दिन रात? जी
اور یہ کہاں یہیں پہ بیچتا ہے شاہی میں؟ ادھر ہی بیچتے ہیں، ادھر ہو گیا ادھر ہو گیا۔ آپ کو ڈر نہیں لگتا کہ اس کو کوئی پکڑ کے نہ؟ اب تو لگتا ہے پھر میں ایک یہی ہے، 2 بیٹے تو اس نے شوہر نے رکھ لیے ہیں، ان کو بھی مارتا پیٹتا ہے بچوں کو یا نہیں صرف آپ کو مارتا؟ اس کے نہیں ان کو نہیں مارتا تھا۔ آپ کی ساس بھی آپ کو مارتی؟ ساس مارتی نہیں تھی، گالیاں نکالتی تھی خود۔ آپ اپنی یہ رشتہ دار ہیں یا غیر ہیں؟ نہیں وہ خیر ہے، لو میرج ہوئی تھی آپ کی؟ نہیں میرے نہیں۔ آپ کے گھر والے نہیں ہیں، ماں باپ بہن بھائی ہاں باپ مارتی ہیں، فوت ہو گئے؟ تو بہن بھائی نہیں ہے کہ آپ کے لیے کوئی سر اٹھائے، کوئی آواز اٹھائے، کوئی ان کو کچھ کہے، کوئی ڈانٹے کہ کیوں مار رہے ہو؟ نہیں وہ کسی کی نہیں سنتی ہے میڈم، وہ کسی کی نہیں۔ کبھی تم نے نہیں کہا کہ میں پولیس کو بلاؤں یا پولیس کو رپورٹ کروں؟ نہیں، جب مجھے مارا تھا نا اس نے تو میرے باپ نے بولا تو ادھر کیوں آئی ہے، تو سیدھی تھانے میں جاتی۔ انہوں نے بولا ہے میرے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، تو میں نے پھر نہیں اب بتایا۔ 1 ماہ ہو گیا آپ نے بچوں کا خیر خبر نہیں ہے؟ نہیں یاد بھی نہیں ہے یار؟ یاد تو میں صبح بھی رو رہی تھی، یاد کس کو نہیں آتی، ماں تو پھر ماں ہی ہوتی۔ پتہ نہیں کس حال میں رکھا ہوگا۔ ایک بچے کو لے کے آئی ہے، نہ اس نے آپ کی خیر خبر لی ہے نہ بچے کو لینی؟ نہیں دونوں بچے ہیں ابھی 8ویں 9ویں میں 7ویں؟ جی ان بچوں کو آپ لینا چاہیں گی؟ اپنے پاس بلانا چاہیں گی؟ نہیں، میں اس کو بھی نہیں سنبھال سکتی، اس کو بھی سنبھال دو تو بڑی بات ہے۔ کوئی آپ محنت مزدوری کریں، وہ بھی بچے کر لیں گے، یہ بھی تو کما رہا ہے، یہ کما رہا ہے آپ کو بھی کھلا رہا ہے، روٹی لا کے دیتا ہے نا، جی تو وہ بھی لا کے دیں گے، کم سے کم آپ کو یہ تو حوصلہ ہوگا کہ میرے بچے میرے پاس۔ تو اس سے ایسا ہوا تھا نا کہ میرے جو بھائی تھے نا وہ عدالت میں میرے سے لکھا کے ان کو دے دیے، یہ ہوا بچے۔ عدالت نے بولا تھا کہ یہ ماں باپ ماں سے ملیں گے اور دونوں نے نہیں ملنے دیا۔ اب آپ مل بھی نہیں سکتے؟ نہیں، کتنا ٹوٹل ٹائم ہوا ہے اپنے بچوں سے ملے؟ 1 مہینہ ہو گیا ہے۔ 1 مہینے سے عدالت نے فیصلہ کیا۔ آپ پڑھی لکھی نہیں ہیں؟ پڑھی لکھی میں نے پڑھی۔ 5 پڑھی ہیں تو مطلب 5 پڑھی ہوئی ہیں تو آپ پڑھ سکتی ہیں کہ آپ سے کیا سائن کروا رہے ہیں، کس چیز پہ انگوٹھے لگوا رہے ہیں؟ ہاں مجھے پتا تھا۔ پتہ تھا، کیوں سائن کیا تھا؟ آپ نہیں چاہتی کہ آپ کے بچے آپ سے ملیں؟ کہنے پہ، بھائیوں کے کہنے پہ؟ بچوں سے زیادہ ہے بھائی؟ بھائیوں نے کہا کہ اپنے آپ کو مار دو۔ اب بھائی اب یہاں پہ سو رہے ہیں، دھکے کھا رہے ہیں، اب بھائی آئے ہیں پوچھنے 1 مہینہ ہو گیا یہاں پہ سو رہے ہو تو چلو۔ میں نے خود ان کو چھوڑا ہے، میں نے بولا میں کسی کو نہیں بلاتی ہوں، نہ بھائیوں کو نہ بہنوں کو، چھوڑو خود کما کے کھا لوں۔ کیسی ماں ہے، اپنے بھائیوں کے کہنے پہ بچے لکھ دیے کہ میں نہیں ملوں گی، اور ان بھائیوں نے آپ کو پوچھا کہ 1 ماہ سے آپ کس طرح بس سٹینڈ کے ویٹنگ روم میں یہ گزارے ہیں اور بچہ شاہی میوے بیچتا ہے؟ جی ناظرین، یہ وہ بچہ ہے 9 سے 10 سال کا ہے جو شاہی میوے بیچتا ہے اور ماں کے لیے روٹی کما کے آتا ہے۔ یہ لوگ بس سٹینڈ کے ویٹنگ روم میں رہ رہے ہیں، 1 مہینہ ہو گیا ہے۔ اس کے بھائیوں نے اسے یہ تک لکھوا لیا کہ بچوں سے نہیں مل سکتی، اس نے یہ بھی اندازہ لگایا کہ یہ چیز لکھوا رہے ہیں، لیکن یہ کہتی ہے کہ جب میں ان کو پال نہیں سکتی۔ یہاں پر یہ میں کہوں گی کہ اس نے غلطی کی ہے، جن بھائیوں کے کہنے پہ اس نے بچے تو لکھ دیے، آج ان بھائیوں کو نہیں پتہ، علم نہیں ہے کہ 1 مہینے سے ہماری بہن نے روٹی کھائی ہے یا نہیں کھائی ہے، کس طرح کی زندگی بسر کر رہی ہیں۔ ان اپنے رشتوں کو عزیز کیجئے جو آپ کو عزیز کرتے ہیں، ان اپنے رشتے جو قریبی رشتے ہیں ان لوگوں کی بات مانیے جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے آگے بہتری ہے، اپنے بچوں سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ اب یہ تو بیچاری آ گئی، آگے جب اس کا شوہر نہیں ہوا تو اس کے بچوں کا کیا ہوگا؟ قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ یہ ہے ہمارے معاشرے کا حال، جہاں پر خواتین اپنے گھر میں ہی محفوظ نہیں ہیں، یہاں پر خواتین اپنے نکاح جس سے نکاح کیا گیا ہے اس سے محفوظ نہیں ہیں، اس کی ماریں کھاتی ہیں اور اس کے بعد بچے اپنے چھنوا لیتی ہیں جسے 9 مہینے کوکھ میں رکھتے ہیں۔ تو اس معاشرے کا اللہ ہی حافظ ہے۔ قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ حاضر ہوں گے نئے پروگرام میں، فی امان اللہ۔